बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 दिसंबर 2023 बरोज़ 14 जमादी उस्तानी बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हर बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली-ए-अहद आज बुध को मजलिस शूरा के इजलास से सालाना खिताब करेंगे। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान आज बुध को मजलिस शूरा के 8वें इजलास से सालाना खिताब करेंगे। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की नियाबत करते हुए खिताब करेंगे। मजलिस शूरा के सदर शेख अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम आल शेख ने बताया कि सऊदी वली-ए-अहद की तकरीर सऊदी अरब की अहम दाखिली और खारजा पॉलिसियों का खाका पेश करेगी। मजलिस शूरा के अरकान खिताब सुनने के मुंतज़िर हैं। उन्होंने कहा कि मजलिस शूरा के लिए अपनी मुस्तक़बिल की सरगर्मियों के लिए रहनुमा असूल के तौर पर लेने की तैयारी कर रही है। लापता सऊदी और कुवैती टूरिस्ट की नाशें जो है वो इराक़ के सहरा से मिल गईं। गुज़श्ता एक हफ्ते से लापता सऊदी और कुवैती टूरिस्ट की जो लाशें हैं वो इराक़ के अल अंबार कमिश्री के सहराई इलाके से मिली हैं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक कुवैती जो वज़ीर ख़ारजा हैं शेख सालिम बिन अब्दुल जाबिर अब सबा ने बताया कि इराक़ी फोर्सेस जो हैं वो लापता कुवैती और सऊदी टूरिस्ट का सुराग लगाने में कामयाब हो गई हैं। दोनों की लाशें जो हैं वो इराक़ के सहराई इलाके से मिली हैं। इराक़ी पुलिस मज़ीद तहकीकात कर रही है। तवक्को है मामले को जल्द सुलझाते हुए मुल्ज़मान की शनाख्त कर ली जाएगी। कुवैती वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि बगदाद में कुवैती सफारत खाने के अहलकार ज़रूरी कार्रवाई कर रहे हैं ताकि वाक़े के बारे में मुकम्मल रिपोर्ट हासिल की जा सके। इराक़ी पुलिस ने गुज़श्ता इतवार को लापता होने वाले कुवैती और सऊदी टूरिस्ट की वसी पैमाने पर तलाश शुरू की थी। पुलिस टीम को दोनों टूरिस्ट की लाशें अल अंबार और सलाहुद्दीन कमिश्नरी के दरमियान सहराई इलाके से मिली, जबकि उनकी गाड़ी जलकर तबाह हो चुकी थी। इसके अलावा इराक़ी तहकीकाती ऑफिसर का कहना है कि दोनों टूरिस्ट जो है उनको सहरा में शिकार खेलने के दौरान अगवा किया गया। सऊदी अरब में गुज़श्ता साल यौमिया 44 जो है वो जुड़वां बच्चों की विलादत। सऊदी अरब में सरकारी अदाद-ओ-शुमार के हवाले से जारी रिपोर्ट में कहा गया कि सऊदी अरब में पिछले साल के दौरान 16,000 जुड़वां बच्चों की विलादत हुई, जो औसतन 44 जुड़वां बच्चे यौमिया हैं। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत मुआशरत और मनसूबाबंदी की सर्वे की रिपोर्ट में कहा गया कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में सऊदी ख़वातीन के यहाँ 4,17,000 बच्चों की विलादत हुई, जिनमें 4 लाख सिंगल जबकि 16,160 जुड़वां और 896 तीन और उससे ज़्यादा बच्चों की विलादत हुई। मक्का रीजन में सऊदी और रियाद में बांग्लादेशी को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि मंगल को मक्का मुकरमा रीजन में एक सऊदी और रियाद में बांग्लादेशी को सज़ाए मौत के फैसले पर अमल दरामद कर दिया गया। खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने कहा कि मक्का मुकरमा में सऊदी शहरी हामद बिन अहमद बिन दौस अल आमरी हमवतन मोहम्मद बिन अहमद बिन गस्साब अल शमरानी को छुरी से वार करके हलाक किया। दोनों में किसी बात पर तनाज़ था। रियाद में बांग्लादेशी शाहीन ने अपने हमवतन को पीठ और गर्दन पर छुरी के वार करके हलाक किया और मौके से भाग गया। सिक्योरिटी एहलकारों ने दोनों मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया। अपने जुर्म के इकरार पर उन्हें मौत की सज़ा सुनाई गई। अपील कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट और उसके बाद ऐवान शाही ने जो है हुक्म जारी कर दिया, जिस पर मंगल को मक्का मुकरमा और रियाद में अमल दरामद कर दिया गया। रियाद रीजन में लड़की को हरासा करने पर गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में रियाद रीजन की पुलिस ने एक लड़की को छेड़खानी करने के इल्ज़ाम में एक मसरी शहरी को गिरफ्तार कर लिया। अखबार 24 के मुताबिक सोशल मीडिया पर वीडियो में मुल्ज़म को एक लड़की को उस वक़्त हरासा करते देखा जा सकता है जब वो उसे गाड़ी में ले जा रहा था। पुलिस ने बयान में कहा कि मुल्ज़म को इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। बताया गया कि मसरी शहरी ड्राइवर है। वीडियो में देखा जा सकता है कि वो गाड़ी चलाने के दौरान पीछे बैठी लड़की की सीट पर मुसलसल हाथ रखे हुए हैं। सुपरमार्केट और जनरल स्टोर पर सिगरेट की फ़रोख्त के ज़वाबित क्या हैं? सऊदी अरब में मशरकी दम्माम म्यूनसिपैलिटी ने सऊदी अरब की सुपरमार्केटों और जनरल स्टोर्स को सिगरेट की फ़रोख्त के तमाम तकाज़े पूरे करने पर जोर दिया है। अदल वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपैलिटी ने ट्विटर अकाउंट पर कहा कि जनरल स्टोर्स और सुपरमार्केट तंबाकू मसनूआत की फ़रोख्त में ज़वाबित का ख़ास ख्याल रखें। अगर उनकी जो है ज़वाबित की खिलाफ वर्जी की तो कानूनी कार्रवाई हो सकती है। ज़वाबित में कहा गया कि 18 साल से कम उम्र को सिगरेट और तंबाकू मसनूआत फ़रोख्त मत करें। सुपरमार्केट और जनरल स्टोर में तंबाकू और सिगरेट की तशहीर ममनू है। सिगरेट और तंबाकू मसनूआत जनरल स्टोर्स और सुपरमार्केटों में अंदरूनी खानों में रखी जाएँ। सिगरेट जिस जगह फ़रोख्त की जा रही हो वहाँ तंबाकू नोशी से सेहत को होने वाले नुकसानात से आगही के स्टिकर नुमाया जगह चिस्पा किए जाएँ। तंबाकू और उससे तैयार करदा अशिया और इस हवाले से दीगर लवाजमात की फ़रोख्त और तशहीर मना है। 100 मुरबा मीटर से कम रकबे के जनरल स्टोर में सिगरेट की फ़रोख्त भी मना है। अगर किसी शख्स की नज़र में इस हवाले से खिलाफ वर्जी सामने आए तो वो बलदी ऐप
پر خلاف ورزی سے مطلع کر سکتا ہے۔ لیموزین میں سگریٹ پینے اور کھانا کھانے پر 200 ریال جرمانہ ہوگا۔ لیموزین اور ایپ ٹیکسی میں سگریٹ پینے اور کھانا کھانے پر 200 ریال جرمانہ مقرر ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق لیموزین اور ایپ ٹیکسی کے جو ضوابط مقرر کیے گئے ہیں اس کے مطابق ڈرائیور کا احترام کرنے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے اسے لڑنے جھگڑنے یا اسے تنگ کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ لیموزین یا اپلیکیشن ٹیکسی میں گنجائش سے زیادہ سامان لے جانا منع ہے۔ اسی طرح بڑے حجم کا سامان لے جانے پر بھی پابندی ہے، اور فیملی ایپ ٹیکسی جسے خواتین ڈرائیور چلاتی ہیں طلب کرنے پر ضروری ہے کہ سواریوں میں سے کم ایک خاتون ہونی چاہیے۔ لیموزین ایپ اور ٹیکسی میں الیکٹرانک پیمنٹ کی سہولت موجود ہونی چاہیے۔ خلاف ورزی پر سواری کو اعتراض کرنے اور شکایت کرنے کا حق ہے۔ لیموزین اور ایپ ٹیکسی میں گنجائش کے مطابق سواریوں کو بٹھانا ضروری ہے۔ گنجائش سے زیادہ لوگوں کا سوار ہونا خلاف ورزی سمجھا جائے گا۔ پبلک پروسیکیوشن نے کہا کہ ہراسانی کے خلاف بدنیتی پر مبنی رپورٹس دینے پر جو بھی ایسا کرے گا اس پر قانونی وہ جرمانہ ہوگا، اور اسے 2 سال قید اور 1 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ پبلک پروسیکیوشن نے کہا کہ کوئی بھی شخص جو ہراساں کرنے کے جرم کے بارے میں بدنیتی پر مبنی رپورٹ پیش کرتا ہے یا بدنیتی سے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اسے ہراساں کیا گیا ہے، اسے ثابت ہونے پر کہ اس نے غلط رپورٹ کی ہے، اسے 2 سال تک کی قید ہے، اور اس کے بعد 1 لاکھ ریال جرمانہ یا دونوں میں سے کسی ایک پر بھی اکتفا کیا جا سکتا ہے۔ کیا 2024 میں ایئر لائن کی ٹکٹ کی قیمتیں کم ہوں گی؟ ماہرین نے وضاحت کر دی۔ تجزیہ کاروں اور ایئر لائن انڈسٹری کے ایگزیکٹو کے مطابق بین الاقوامی ہوائی کرایوں کی قیمتیں 2024 تک اور آنے والے کئی سالوں تک بڑھتی رہیں گی۔ ماہرین نے نشاندہی کی کہ اس اضافے کو متاثر کرنے کی کئی وجوہات ہیں، جس میں ایئر لائن کے لیے زیادہ آپریشنل ایکسپنسز اور اس کے علاوہ پائیدار ہواداری کے ایندھن کے استعمال کی زیادہ قیمت، اور جو جاری مہنگائی ہے، انفلیشن، اور اس کے علاوہ جغرافی سیاسی تناؤ ہے، اور جو سپلائی چین اس کی رکاوٹیں شامل ہیں۔ ایویشن انڈسٹری اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ اگلے سال اور اس کے بعد کئی سالوں کے دوران زیادہ قیمتیں بھی نشستوں کی گنجائش کے مقابلے سفر کی زیادہ مانگ کی وجہ سے ہوں گی، جس کی ایک وجہ سپلائی ہے۔ مدینہ منورہ ریجن کی میونسپلٹی نے اس سال 2023 کے دوران سڑکوں کے ساتھ ساتھ رہائشی محلوں کے اندر سائیکل ٹریکس ہیں اس کے راستوں کی تکمیل ہے اس کا اعلان کیا ہے، جس کی لمبائی 70 کلومیٹر ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ عوامی زندگی کو بہتر بنانے اور عوامی مقامات کو بہتر بنانے کے لیے شہر کی ہیومنائزیشن پروگرام ہے اس کے تحت اس کو شروع کیا گیا ہے۔ سعودی ٹریفک نے گاڑیوں کے ڈرائیوروں کو بارش میں محفوظ ڈرائیونگ کے لیے مشورے فراہم کیے ہیں۔ محکمہ ٹریفک نے وضاحت کی ہے کہ بارش کے موسم میں گاڑی چلانے سے خطرہ بڑھ جاتا ہے اور جان بچانے کے لیے حفاظتی طریقہ پر عمل ضروری ہے۔ آج شائع ہونے والی ان کے ایک آگاہی ویڈیو میں کہا گیا کہ بارش کے دنوں میں مناسب ڈرائیونگ کے لیے یہ ہے کہ آپ مختصر ترین اور محفوظ ترین راستے کا انتخاب کریں، خراب نظر آنے کی صورت میں گاڑی کی لائٹس کو آن کر لیں، اور سڑک استعمال کرنے والوں کے لیے گاڑی کے طول و عرض کو واضح کرنے کے لیے کھڑکیوں کو ہلکا سا کھولیں تاکہ شیشے پر دھند جمع نہ ہو اور آپ کو صحیح سے نظر آئے۔ بارش اور تیز رفتاری کے دوران ٹائروں کی گرفت نہ ہونے کی وجہ سے آہستہ سے گاڑی چلائیں۔ اچانک رکنے سے بچنے کے لیے دوسری گاڑیوں کے درمیان محفوظ فاصلہ چھوڑنا ضروری ہے۔ دوسری طرف وزارت صحت نے سردیوں میں پانی پینے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے شدید سردی میں پانی کو نہ بھولنے کی ضرورت پر زور دیا۔ لیو ہیلدی آگہی پلیٹ فارم پر انہوں نے وضاحت کی ہے کہ صبح بخیر، سردیوں کی سردی، آپ کو پانی وہ پینا مت بھولیں۔ دوسری طرف وزارت صحت نے وضاحت کی ہے کہ بیبی فرینڈلی ہاسپٹل ایک انٹرنیشنل ٹائٹل ہے جو سعودی عرب نے جیت لیا۔ سعودی عرب میں سہولیات اور اس کی بیداری اور ماؤں کا دودھ پلانے کی فروغ دینے کی کوششوں کے نتیجے میں اس کو بیبی فرینڈلی ہاسپٹل کا اعزاز حاصل ہوا ہے۔ وزارت نے کہا، یہ اعزاز حاصل کرنے والے ہسپتالوں میں الجوف کے علاقے میں خواتین زچگی اور بچوں کا ہسپتال، دھرما چرنل ہسپتال، ہوت بنی تمیم ہسپتال اور مدینہ میں عروہ ہیلتھ سینٹرز شامل ہیں۔ نیٹ فلکس نے سعودی عرب پر بنائی جانے والی ڈاکومنٹری فلم ہارزن آف سعودی عربیہ کو ریلیز کرنے کی تیاری مکمل کر لی۔ اس ڈاکومنٹری فلم کو 4 جنوری کو پیش کیا جائے گا، جبکہ یہ فلم سعودی عرب کے سینما گھروں میں بھی نمائش کے لیے پیش کی جائے گی۔ عرب نیوز کے مطابق یہ فلم سعودی عرب میں پائی جانے والی متنوع جنگلی حیاتیات اور معدومیت کے خطرے سے دوچار جانوروں کے تحفظ کے لیے ہونے والے اقدامات پر روشنی ڈالتی ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 26 دسمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 217.58 ریال میں فروخت ہوتا رہا، اور 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 248.66 ریال رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 227.94 ریال، اور 18 کیرٹ سونا ہے وہ 186.50 ریال ہے اس میں دستیاب رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔